अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल और गुड इवनिंग। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाज़रा का प्रोग्राम हकीकत ये है। प्रोग्राम शुरू करने से पहले आप सभी हजरात से मेरी दरख्वास्त है, मुअद्दबाना दरख्वास्त है कि हज़राए करम जिस किसी साहब ने या साहिबा ने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी इसको फौरी से भी पहले सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें। एक हफ़्ता हो गया है पंजाब असेंबली ने हमज़ा शहबाज को 197 MPs ने 197 मेंबरान ने हमज़ा शहबाज को अपना वज़ीर आला मुंतखब कर दिया है, लेकिन पंजाब के गवर्नर उसको हलफ दिलाने के लिए तैयार नहीं। फिर जब भी सेंट्रल गवर्नमेंट से रुजू किया गया और सदर से कहा गया कि भाई आप किसी को भी नॉमिनेट करें कि उसकी जगह पर अगर गवर्नर साहब नहीं लेना चाहते तो कोई दूसरा साहब आए जो उनसे हलफ बर्दारी की तकरीब में मतलब हलफ ले उनसे, लेकिन वो भी आराम से बैठे हुए हैं। उसके बाद फिर यहाँ तक भी हुआ कि सदर जो हैं उनसे कहा गया कि आप मतलब गवर्नर ही बदली कर दें पंजाब का, और वो रेफरेंस भेज दिया गया वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तरफ से आरिफ अलवी साहब को। लेकिन आप हजरात को शायद इसका इल्म हो या नहीं, 15 दिन तक वो कोई भी रेफरेंस आता है या कोई भी बिल आता है तो उस पर दस्तखत करने तक वो ले सकते हैं। ये उनकी इज़्ज़त के लिए है, उनकी पोस्ट को इज़्ज़त दी गई है। लेकिन अभी ये जो आरिफ अलवी साहब हैं ये अपने आप को पाकिस्तान का सदर नहीं बल्कि शायद PTI का सदर मानते हैं, और PTI के सारे जो अफसरान हैं मतलब जो भी ओहदेदारान हैं वो इस तरह ही बिहेव कर रहे हैं जैसे कि पंजाब के गवर्नर उमर सरफराज चीमा हैं, या इससे पहले कौमी असम्बली के जो स्पीकर थे असद कैसर, नायब स्पीकर थे कासिम सूरी। तो अभी तक वो गवर्नर बदली भी नहीं हो सकता। ये जो गवर्नर हैं उमर सरफराज चीमा वो उनसे लेते नहीं, और हमज़ा शहबाज अटके हुए हैं और पाकिस्तान में आइन की धज्जियाँ उड़ती जा रही हैं, पूरी दुनिया हंस रही है, लेकिन PTI वालों को इसकी कोई परवाह नहीं है। पाकिस्तान के सदर जब कोई उनके पास रेफरेंस आता है तो 15 दिन के अंदर अंदर उनको उस पर दस्तखत करने हैं, नहीं तो वो चाहें तो कोई भी ऑब्जेक्शन लगा कर वापस भेज सकते हैं वज़ीर आज़म के ऑफ़िस में, और अगर फिर से उन्हें भेज दिया जाए तो फिर हर हाल में उनको 10 दिन के अंदर उस पर दस्तखत करने ही हैं। इस लिहाज से वो चाहें तो इसको 25 दिन तक खींच सकते हैं, और वो ऐसे ही कर रहे हैं। अभी तक तो खैर 15 दिन भी नहीं हुए, 15 दिन तक तो वो इस तरह खींचना चाहते हैं, और उसके बाद 10 दिन और भी खींचेंगे। इधर लाहौर हाई कोर्ट ने जो फैसला किया था कि सदर साहब किसी को भी मुंतखब करें, वो भी कुछ भी नहीं हो रहा। वो खुद किसी को भी नहीं नॉमिनेट कर रहे हैं कि उसकी जगह पे, और नहीं तो सेनेट के जो चेयरमैन साहब हैं सादिक संजरानी वो भी उनसे हलफ ले सकते हैं, लेकिन उनको भी नहीं हो रहा। PTI ने भी एक और खेल खेला है। पंजाब असेंबली में 26 अरकान हैं जो टर्न कोर्ट्स हैं, जो PTI के थे, और उन लोगों ने हमज़ा शहबाज के हक़ में वोट दिया है। अभी चौधरी परवेज़ इलाही हकीकत में उन्होंने तो इस्तीफ़ा दे दिया था क्योंकि वो वज़ीर आला का इंतखाब लड़ना चाहते थे,
لیکن ابھی تک شاید ان کا استعفیٰ منظور نہیں ہوا ہے یا گورنر نے روک کے رکھا ہوگا، تو اس وجہ سے وہ جو ہے نا انہوں نے وہ 26 ارکان جو ہے نا ان کے وہ ساری درخواستیں ان کے جو ہے نا ECP کو، الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھیجتی ہیں تاکہ ان سب کو نااہل قرار دیا جائے، ان کے ووٹ کو کالعدم قرار دیا جائے۔ یہ بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان 30 دن لے سکتی ہے اس کا فیصلہ کرنے میں۔ ابھی دیکھیں کون پہلے فیصلہ کرتا ہے، حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ بنتے ہیں نہیں بنتے ہیں یا کیا ہوتا ہے، لیکن یہ پوری کی پوری جو پاکستان کی پولیٹکس ہے یا خاص طور پر پاکستانی پنجاب کی پولیٹکس ہے وہ ایک لحاظ سے ایک دم مڈی ہو گئی ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آتا کیا ہوگا۔ عمران خان نے وہ جو لیٹر گیٹ کے بارے میں کہا تھا، اور ہم نے کل بھی اپنے ناظرین کو بتایا کہ جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی اس میں انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ بتایا بھی، اسد مجید صاحب جو اس وقت پاکستان کے سفیر تھے امریکہ میں، انہوں نے بتایا کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ انہیں پسند نہیں ہے، لیکن ایسا کچھ نہیں کہا کہ اگر مطلب ایسی قسم کی کوئی سازش نہیں ہے کہ انہوں نے رجیم چینج کرنے کے لیے کوئی بھی اقدام لیا ہو امریکہ نے۔ تو اس کے بعد ابھی یہ عمران خان صاحب نے یہ سوچا ہے کہ اب ہم مارچ کریں گے لاہور سے لے کے اسلام آباد تک، وہ پورے پاکستان کی جو لا اینڈ آرڈر کی دھجیاں اڑانا چاہتے ہیں۔ اب وہ چاہیں گے کہ حکومت کسی بھی لحاظ سے کام نہ کرے۔ ادھر IMF کے پاس پاکستان کی جو لون کی اپلیکیشن ہے اس کی 3rd انسٹالمنٹ کی ریلیز نہیں ہوئی، اور مفتاح اسماعیل امریکہ گئے ہوئے ہیں اس لیے، لیکن ان صاحب کو تو پاکستانیوں کی کوئی پرواہ نہیں۔ ڈالر پھر سے مہنگا ہوتا جا رہا ہے، 186 تک پہنچ گیا، 180 ہو گیا تھا شہباز شریف کے آنے کے بعد، لیکن ابھی پھر سے مہنگا ہونا شروع ہوا ہے، کیونکہ پریکٹیکلی جو ہے نا یہ مشکل ہے۔ جب تک حالات سدھریں گے نہیں تو روپیہ کیسے مضبوط ہوگا، اور اگر یہ اس طرح مطلب یہ ایجیٹیشن کرتے رہیں گے تو اس سے تو پاکستان کی معیشت اور بھی خراب ہوتی جائے گی۔ ادھر طالبان والے خاموش رہنے والے نہیں ہیں۔ تحریک طالبان پاکستان کی طرف سے یا کسی کی طرف سے نارتھ وزیرستان میں حملہ کیا گیا پاکستانی افواج پر، جس میں 3 سپاہی ہلاک ہو گئے اور کئی زخمی ہوئے۔ یہ ہے ہماری آپس کی پھوٹ کا دوسرے کتنا فائدہ اٹھا رہے ہیں اور ہماری کتنی جگہ سائی ہو رہی ہے، یہ ناظرین ذرا اس بات پر بھی غور کریں۔ بلاول بھٹو گئے تھے نواز شریف سے ملنے لندن، ان سے ملے اور ان سے گفت و شنید کی، مذاکرات کیے، اور اس کے بعد ابھی ان لوگوں نے اعلان کیا ہے کہ 2006 میں جو چارٹر آف ڈیموکریسی اس وقت بے نظیر بھٹو اور نواز شریف نے اس پر دستخط کیے تھے، اس کی کئی شقیں ہیں جن پر ابھی تک عمل درآمد نہیں ہو سکا ہے۔ اب انشاءاللہ ہم ان شقوں کو عمل درآمد کریں گے اور عمل میں لائیں گے تاکہ پاکستان میں جمہوریت پروان چڑھے، مضبوط ہو، اس کی جڑیں مضبوط ہوں۔ اور نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کو ہمیشہ سیاسی طور پر استعمال کیا گیا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو، یا جسے عرف عام میں نیب کہا جاتا ہے، اس کو ڈسمنٹل کر دیا جائے۔ آج ہندوستانی کشمیر میں ہندوستان کے وزیر اعظم جناب نریندر مودی گئے ہوئے ہیں۔ کئی نئے معاہدے کیے جائیں گے۔ آج متحدہ عرب امارات سے ڈیلیگیشن آئے ہوئے ہیں، دبئی سے آئے ہوئے ہیں، وہ کئی نئے منصوبے چالو کر رہے ہیں، ہزاروں کروڑ کے، ہم نے تو سنا ہے 20,000 کروڑ کے منصوبے وہاں پر مطلب انویسٹمنٹ، سرمایہ کاری ہونے جا رہی ہے انڈین کشمیر میں۔
तो श्रीनगर गए और अच्छा एक नया रोड बनाया है, ट्विन टनल, 2 टनल निकाले हैं। इससे जम्मू और श्रीनगर के बीच में 16 किलोमीटर का फासला कम हो जाएगा वो ट्विन टनल से। वो आज उसका इफ्तिताह भी होगा और नए मुआहदे पर दस्तखत किए जाएंगे, जिसकी वजह से तकरीबन 20,000 करोड़ रुपए की मुत्तहिदा अरब अमारात वाले कश्मीर में सरमायाकारी करेंगे। इन अल्फाज के साथ मैं अभी अपने भाइयों और बहनों से प्रोग्राम ख़त्म करने की इजाज़त चाहूँगा और जाते जाते एक मरतबा फिर आप सबसे मेरी गुजारिश है कि बराए मेहरबानी जिस किसी साहब या साहिबा ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।